आदाब। आर्ट से मरबूत आमोज़िश में हमारे पास एक बहुत लचकदार तरीक़ा होता है। ये तरीक़ा बहुत मुतहर्रिक होता है। आप भी इस बात को समझ सकते हैं। अगर आपने कोई मंसूबा तैयार किया है और क्लासरूम में आपको ये एहसास होता है कि बच्चों का मूड कुछ और ही है, इसके साथ ही मौसम भी बदला हुआ है और आप ये महसूस करते हैं कि मौसम के मुताबिक कोई दीगर सरगर्मी भी तैयार की जा सकती है, तो आप ऐसा भी कर सकते हैं, क्योंकि इसमें सैकड़ों सरगर्मियाँ समा सकती हैं। आप किसी ख़ास सरगर्मी या किसी ख़ास मंसूबे के बारे में परेशान ना हों, चाहे तो आर्ट की शक्ल में ही क्यों ना हो। आप बसरी आर्ट्स का भी इंतखाब कर सकते हैं और अदाकारी का भी इंतखाब कर सकते हैं। ये अपने अंदर बहुत ही मुतहर्रिक चीज़ है। आप उस जैसी बहुत सी सरगर्मियों के बारे में सोच सकते हैं। मैं आर्ट से मरबूत आमोज़िश की एक अहम ख़ुसूसियत के बारे में आपको बताती हूँ। ये एक बराह रास्त तजुर्बाती तरीक़ाकार है, जिसको आप नज़री तौर पर बयान कर सकते हैं। इसीलिए जब हम आर्ट से मरबूत आमोज़िश के बारे में बात करते हैं, तो आपके ज़हन में एक बात बराह रास्त बल्कि दुरुस्त तौर पर आती है, और ये कि आपको किसी न किसी आर्ट फॉर्म को या आर्ट सरगर्मी को अंजाम देना है, जिसके लिए आपको और आपके तलबा को मुख्तलिफ़ किस्म के तजुर्बात से गुज़रना होगा, और फिर ये तजुर्बात आपको आपके मौज़ू या मौज़ूआत से जोड़ देंगे। हमारे पास मुख्तलिफ़ किस्म की वर्कशीटें, वर्कबुक और सरगर्मियाँ भी हैं, जिनसे तलबा वो सब कुछ सोच सकते हैं, तसव्वुर कर सकते हैं, खोज सकते हैं, मुशाहिदा कर सकते हैं, गौर व फ़िक्र कर सकते हैं और आज़ादाना इज़हार कर सकते हैं, जिसका इज़हार वो करना चाहते हैं। आर्ट से मरबूत आमोज़िश की सरगर्मियों में हम तरतीबवार चलने की कोशिश करेंगे, क्योंकि अगर हम इसी काम को बग़ैर किसी मंसूबे के या बग़ैर किसी ख़ास तरतीब के करेंगे, तो हम ज़्यादा फ़ायदा हासिल नहीं कर सकेंगे, चाहे बच्चों को आर्ट के तजुर्बात से फ़वाइद ही हासिल क्यों ना हो। तलबा सीखेंगे, खुश भी होंगे और माहौल भी बहुत पुरलुत्फ़ होगा। आपकी मंसूबाबंद तजुर्बात और मज़मून से मंसूबाबंद पसंदीदगी सिर्फ़ उसी वक्त मौसर होगी जब आप किसी मुरतब तरीक़े पर चलेंगे। आर्ट से मरबूत आमोज़िश में एक और भी ख़ुसूसियत है, और उसकी वजह है कि हम आमोज़िश के साथ ही साथ जायज़ा क़द्र पर भी तवज्जो करते हैं। यहाँ आप ये पाएंगे कि पोर्टफोलियो का एक बहुत ही अहम किरदार है। वो ये कि जो कुछ बच्चे करते हैं उसको बरकरार रखने की ज़रूरत होती है। पोर्टफोलियो में तारीख़, मुमकिन हो तो मज़मून का नाम, और साथ ही ये भी रिकॉर्ड रखने की ज़रूरत होती है कि किस किस्म की सरगर्मी कब अंजाम दी गई। मैं आपको आर्ट से मरबूत आमोज़िश का जो तसव्वुर है उसके मुख्तलिफ़ पहलुओं तक ले चलती हूँ। इस तसव्वुर को मैं सवाल और जवाब की शक्ल में आपकी फ़हम से करीब तर करने की कोशिश करती हूँ। इस सिलसिले में मेरा पहला सवाल जो मेरे ज़हन में आ रहा है, वो मैं आपके सामने पेश करती हूँ। सवाल वही है कि आर्ट से मरबूत आमोज़िश है क्या? लुग़त में लफ्ज़ इंटीग्रेशन के मानी जोड़ने, मुत्तहिद करने या मरबूत करने का अमल है, या एक मुत्तहिद और मरबूत कुल की तश्कील के लिए अज्जा को बाहम मरबूत करना या उनको जोड़ देना है। इस तरह आर्ट इंटीग्रेशन का मतलब होगा मुख्तलिफ़ दरसियाती शोबों की आमोज़िश और तदरीस को आर्ट से जोड़ देना। ज़बान, रियाज़ी, साइंस और समाजी उलूम जैसे मज़ामीन को आर्ट के तजर्बों के साथ आसानी से जोड़ा जा सकता है। इन मज़ामीन के बहुत से तसव्वुरात को आर्ट आसानी और बहुत सादगी से वाज़े कर सकता है। इन मज़ामीन के तजरीदी तसव्वुरात को आर्ट की मुख्तलिफ़ शक्लों का इस्तेमाल करके ठोस और मरई शक्लों में दिखाया जा सकता है। आमोज़िश के इस तरीक़े से हुसूल इल्म में मदद मिलती है। किसी भी शोबा इल्म का मज़मून हो, एक तरफ उसकी तफ़हीम और उसका इतलाक़ आसान हो जाता है, और दूसरी तरफ उसके हुस्न और क़बाह को समझने का शऊर भी पैदा होता है। इसी को कुल्ली या मुकम्मल आमोज़िश कहते हैं।
آرٹ اظہار کے لیے ایک زبان عطا کرتا ہے۔ اظہار بصری آرٹ کے ذریعے بھی ہو سکتا ہے یا پھر اداکاری سے متعلق کسی شکل کے ذریعے بھی۔ اس طرح ایک بچہ یا تو کچھ بنا کر یا پھر اپنی آواز یا جسم کی اداکاری سے کسی بھی تصور کی وضاحت کر سکتا ہے۔ آرٹ سے مربوط کلاس روم ایسے تجربات سے ہمکنار کرتا ہے جو بچوں کو اپنے دماغ، دل اور جسم کے ساتھ مشغول رکھتے ہیں۔ آرٹ ایجوکیشن اور آرٹ سے مربوط آموزش میں کیا فرق ہے؟ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ کہیں تو ہم آرٹ اور ایجوکیشن کی بات کرتے ہیں اور کہیں ہم آرٹ سے مربوط آموزش کی بات کرتے ہیں۔ بہت سادہ الفاظ میں آرٹ ایجوکیشن ہمارا ایک درسیاتی شعبہ ہے، یا یوں کہیے کہ ایک مضمون ہے جو پہلی سے 10ویں تک لازمی طور پر پڑھایا جاتا ہے۔ آرٹ ایجوکیشن کا مطلب ہے آرٹ کی قواعد، تھیوری اور اس کی کسی بھی شکل کی انجام دہی کی تکنیکوں کا اختصاصی علم۔ یہ ایک تجرباتی علم ہے جو استاد بچوں میں فروغ دیتا ہے اور پھر بچے بصری یا کسی دیگر اداکارانہ آرٹ کے ذریعے خود اپنے کو ظاہر کرنا سیکھ جاتے ہیں۔ آرٹ ایجوکیشن ایک عمل ہے جو بچے کی حسیاتی کھوج کی حوصلہ افزائی کرتا ہے۔ آرٹ ایجوکیشن افکار و خیالات اور مادی اشیاء کے ساتھ مل کر کام کرنے اور اظہار کی تخلیقی صلاحیت کو ظاہر کرنے کا ایک پلیٹ فارم مہیا کرتا ہے۔ اس میں ایسے خیالات و افکار بھی ہو سکتے ہیں جو صرف لفظوں سے ادا نہیں ہوتے۔ آرٹ ایجوکیشن سے غیر لفظی اظہار کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ یہ اظہار گیت کی شکل میں بھی ہو سکتا ہے، مصوری بھی ہو سکتی ہے اور اداکاری بھی۔ آرٹ سے مربوط آموزش و تدریس کا ایک ماڈل ہے جو آرٹس کے ذریعے اور آرٹس کے ساتھ آموزش پر مبنی ہے۔ یہ ایک عمل ہے جس میں آرٹ آموزش اور تدریس کا ایک میڈیم یعنی ذریعہ اور کسی بھی مضمون یا درسیات میں کسی تصور کی فہم کی کلید بنتا ہے۔ آرٹ سے مربوط آموزش طالب علم تخلیقی طور پر کرتا ہے یا اس کی کھوج کرتا ہے اور مختلف تصورات اور آرٹ کے تجربات کے بیچ رشتوں کو بناتا ہے۔ انٹیگریشن میں ہم درسیات کے مرکز میں آرٹ کے ساتھ کام کرتے ہیں۔ اس طرح آرٹ سے بچے کھوج کرتے ہیں اور متعدد مہارتوں اور صلاحیتوں کا استعمال کرتے ہیں۔ آرٹس بصری بھی ہوتے ہیں اور اداکاری کے بھی ہوتے ہیں۔ بصری آرٹس آرٹ کی ایک تخلیقی شکل ہے جس کی تحسین و ستائش بھی کی جاتی ہے، اور بنیادی طور پر بصری آرٹ مصوری، بت تراشی، فوٹوگرافی، چھپائی، سٹیج آرٹ، مقامی اشیاء، اطلاعاتی آرٹ اور کرافٹ پر مشتمل ہوتے ہیں، جبکہ اداکاری کا فن ایک تخلیقی آرٹ ہے اور اس میں حاضرین اور ناظرین کے سامنے فنکارانہ اظہار کے لیے اداکاری کا سہارا لیا جاتا ہے، اور فنکار اپنی آواز، جسمانی حرکات و سکنات اور قریب کی اشیاء کے ذریعے فنکارانہ اظہار کی ترسیل کرتے ہیں۔ اداکاری یا پرفارمنگ آرٹ میں رقص، موسیقی جس میں ساز اور آواز دونوں شامل ہیں، تھیٹر، کٹ پتلی، نقالی، قصہ گوئی، مارشل آرٹس، جادوئی کھیل اور سنیما وغیرہ شامل ہیں۔ آموزش کو کلی، پرلطف اور تجرباتی بنانے کے لیے آرٹس کا کیا کردار ہے؟ آرٹس کے ساتھ سرگرم مشغولیت کے وقت طلباء مختلف مرحلوں سے گزرتے ہیں۔ یہ مرحلے مشاہدہ، غور و فکر، خیال آرائی، کھوج، تجربے کی انجام دہی، استنباط، تخلیق، باز تخلیق اور اظہار سے عبارت ہیں۔ ان مرحلوں میں تینوں اقلیموں یعنی وقوفی، سائیکوموٹر اور جذباتی اقلیمات کی حقیقی شرکت کی ضرورت ہوتی ہے۔ اسی لیے یہ اپنی نوعیت میں تجرباتی ہوتے ہیں اور طلباء کے کلی ڈیولپمنٹ پر منتج ہوتے ہیں۔ آرٹس طلباء کی متنوع آموزشی ضرورتوں کی تکمیل کرتے ہیں اور ہر طالب علم کو اظہار کے متبادل وسیلے بھی مہیا کرتے ہیں۔ اس طرح طلباء نتائج کے کسی دباؤ کے بغیر کسی عنوان پر زیادہ گہرائی کے ساتھ کھوج بین بھی کر سکتے ہیں اور تجربات بھی کر سکتے ہیں، اور نتیجے کے اعتبار سے آموزش پرلطف ہو جاتی ہے۔
شکریہ۔